क्रिकेट की दुनिया में एक जैसे जलजला आया हुआ है। T20 वर्ल्ड कप शुरू होने में बस कुछ ही हफ्ते हैं और बांग्लादेश ने एक ऐसा कदम उठा लिया है जिससे पूरा टूर्नामेंट बल्कि आलमी क्रिकेट की सियासत ही हिल कर रह गई है। जी, और ये सिर्फ एक टीम का इनकार नहीं है। ये एक आप कहें कि ऐसी चिंगारी है जिसके शोले पाकिस्तान तक पहुंच सकते हैं, और ये क्रिकेट की जो पूरी आलमी माईशत है उसे अरबों डॉलर का नुकसान हो सकता है। हमारे पास जो तज्जिया है वो इसी बहरान की हर तह को खोलता है। तो आज हम इसी को समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर बांग्लादेश ने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया, और सबसे अहम सवाल, अब पाकिस्तान के पास क्या रास्ते हैं। अच्छा, तो आइए सीधा मुद्दे पर आते हैं। खबर तो यही है कि बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने आईसीसी को साफ साफ कह दिया है कि उनकी टीम वर्ल्ड कप के मैचेस खेलने भारत नहीं जाएगी। हाँ, लेकिन यहाँ एक बारीकी समझना बहुत जरूरी है। वो वर्ल्ड कप का मुकम्मल बाइकआउट नहीं कर रहे हैं। अच्छा, जी, उनका मुतालबा बड़ा दिलचस्प है। वो कह रहे हैं कि टूर्नामेंट तो पहले ही हाइब्रिड मॉडल पर है। पाकिस्तान अपने मैचेस श्रीलंका में खेल रहा है, तो हमारे मैचेस भी वहीं करवा दें। लेकिन ये मुतालबा आया कहाँ से? मतलब एक पूरा वर्ल्ड कप दांव पर लगा दिया गया है और वजह सिर्फ एक खिलाड़ी है, मुस्तफिजुर रहमान। ये बात कुछ हजम नहीं होती। यही तो इस कहानी का सबसे ड्रामाई पहलू है। जो तज्जिया हमारे सामने है उसके मुताबिक बांग्लादेश ने इसे उसूल और कौमी गैरत का सवाल बना लिया है। कौमी गैरत का? जी, उनका मौक़िफ़ यह है कि मुस्तफिजुर रहमान को आईपीएल से सियासी दबाव की वजह से निकाला गया। उनकी दलील बहुत सीधी है कि अगर भारतीय बोर्ड यानी बीसीसीआई हमारे एक खिलाड़ी को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सका, तो वो हमारी पूरी टीम, मैनेजमेंट और हज़ारों फैंस की हिफाजत की ज़मानत कैसे देगा। यानी वो एक छोटे वाक़ये को एक बड़ी तस्वीर में फिट करके पेश कर रहे हैं। लेकिन क्या ये वाकई एक उसूली मौक़िफ़ है या ये सिर्फ भारत पर दबाव डालने का एक बहाना है? आपका सवाल बिल्कुल दुरुस्त है। देखें, इसको दो तरह से देखा जा सकता है। एक तो ये कि बांग्लादेश वाकई अपनी सिक्योरिटी को लेकर परेशान है, लेकिन दूसरा जाविया जो ज्यादा गहरा है वो ये है कि शायद वो बीसीसीआई के बढ़ते हुए असर से तंग आ चुके हैं और वो ये पैगाम दे रहे हैं कि हम आपके माली दबदबे के सामने हर बार नहीं झुकेंगे। तो फिर आईसीसी ने क्या किया? जाहिर है वो खामोश तो नहीं बैठे होंगे। बिल्कुल नहीं। ज़राए बताते हैं कि आईसीसी ने पहले तो ताकत का इस्तेमाल करने की कोशिश की। उन्होंने बांग्लादेश को 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया। 24 घंटे का? जी, कि फैसला वापस लें वरना नताइज के लिए तैयार रहें। लेकिन बांग्लादेश ने वो अल्टीमेटम मुस्तरद कर दिया। ये तो बहुत बड़ी बात है। आईसीसी को बराह रास्त इनकार करना, इसकी हिम्मत कहाँ से आई? इस हिम्मत के पीछे एक तल्ख हकीकत छुपी हुई है। तज्जिया निगार का कहना है कि आईसीसी को दरअसल बीसीसीआई ने माली तौर पर जैसे यरगमाल बनाया हुआ है। यरगमाल? जी, आईसीसी की आमद का सबसे बड़ा हिस्सा भारत से आता है और वही पैसा फिर तमाम बोर्ड्स में तकसीम होता है। इसलिए ज्यादातर मुमालिक भारत के खिलाफ आवाज उठाने से डरते हैं। तो ये जो खबरें आ रही हैं कि आईसीसी बांग्लादेश की जगह स्कॉटलैंड को टूर्नामेंट में शामिल करने का सोच रहा है। हाँ, ये उसी ताकत के खेल का हिस्सा है। ये एक तरह से धमकी है कि आप नहीं तो कोई और सही। बिल्कुल, एक सर्द महरी वाली कारोबारी चाल है। लेकिन सवाल ये है कि क्या आप वाकई बांग्लादेश जैसी एक बड़ी क्रिकेट खेलने वाली कौम को स्कॉटलैंड से बदल सकते हैं? तिजारती लिहाज से ये एक बहुत बड़ा धचका होगा। ठीक है, तो बांग्लादेश ने अपना मौक़िफ़ वाज़े कर दिया। आईसीसी अपनी ताकत दिखा रहा है। लेकिन अब इस कहानी में पाकिस्तान का किरदार आता है, जहां से सूरत-ए-हाल वाकई धमाका-खेज हो सकती है। जी, और तज्जिया निगार इसे पाकिस्तान के लिए एक तारीखी मौका करार दे रहे हैं। तारीखी मौका? हाँ, उनका कहना है कि ये पाकिस्तान के लिए अपने पुराने इत्तेहादी बांग्लादेश के साथ खड़े होने का एक सुनहरी मौका है और आलमी क्रिकेट में भारत के मुबैना तसल्लुत को चैलेंज करने का भी। एक मिनट, तारीखी मौका या तारीखी खुदकुशी? आइए हकीकत की बात करते हैं। इसके माली नताइज तो तबाहकुन होंगे। हाँ, वो तो है। पाक भारत मैच किसी भी वर्ल्ड कप की जान होता है। $3.5 अरब के निशराती हुकूक दाव पर हैं। अगर ये मैच नहीं होता तो ब्रॉडकास्टर्स तो आईसीसी को अदालत ले जाएंगे। क्या पाकिस्तान इतना बड़ा नुकसान उठा सकता है? आपने बिल्कुल सही नस पकड़ी है। ये एक बहुत बड़ा जुआ है और तज्जिया इस बात को तस्लीम करता है।
پاکستان پر پابندیاں لگ سکتی ہیں، ورلڈ کپ کی آمدنی سے 1 پیسہ نہیں ملے گا۔ تو پھر فائدہ کیا؟ دلیل یہ دی جا رہی ہے کہ یہ ایک شارٹ ٹرم پین ہے جس کا لانگ ٹرم گین بہت بڑا ہو سکتا ہے۔ یہ ایک طرح سے عالمی کرکٹ میں پاکستان کے حقیقی اثر و رسوخ کا امتحان ہے۔ لیکن کیا یہ دعویٰ حقیقت پر مبنی ہے کہ پاکستان کے بغیر عالمی کرکٹ چل نہیں سکتی؟ یہ سننے میں تو اچھا لگتا ہے، لیکن آئی سی سی اور بی سی سی آئی شاید کہیں گے ٹھیک ہے مت کھیلو، ہم آپ کے بغیر بھی ٹورنامنٹ کرا لیں گے۔ یہی تو اربوں ڈالر کا سوال ہے نا۔ تجزیہ نگار کا موقف ہے کہ آزما کر دیکھ لینا چاہیے۔ ان کے مطابق اگر پاکستان اور بنگلہ دیش 2 بڑی ایشیائی ٹیمیں ایک ساتھ کھڑی ہو جاتی ہیں تو یہ صرف ورلڈ کپ کا بحران نہیں رہے گا، اس سے ایشیا کپ کا مستقبل بھی خطرے میں پڑ جائے گا۔ اچھا۔ جی، یہ ایک ایسا دھچکا ہوگا جس سے سنبھلنا آئی سی سی کے لیے آسان نہیں ہوگا۔ لیکن آپ کی بات درست ہے، اگر یہ جوا الٹا پڑ گیا تو پاکستان عالمی کرکٹ میں کئی سال پیچھے جا سکتا ہے۔ یہ تو عالمی سطح پر طاقت کا کھیل چل رہا ہے، لیکن اسی دوران ہمارے اپنے کھلاڑیوں کے ساتھ بھی کچھ عجیب ہو رہا ہے، اور یہ ہمیں بابر اعظم کے معاملے کی طرف لاتا ہے، جنہیں اچانک بگ بیش لیگ سے واپس بلا لیا گیا ہے۔ جی، اور اس معاملے میں بھی 2 کہانیاں گردش کر رہی ہیں، ایک سرکاری کہانی ہے اور ایک وہ جو پس پردہ چل رہی ہے۔ سرکاری موقف تو یہی ہے کہ انہیں آسٹریلیا کے خلاف سیریز کے لیے قومی کیمپ میں شامل ہونا ہے۔ جی، جو کہ سننے میں بالکل ٹھیک لگتا ہے، قومی ذمہ داری ہے۔ لیکن غیر سرکاری کہانی کیا ہے؟ تجزیے میں کہا گیا ہے کہ یہ بورڈ کی طرف سے شرمندگی سے بچنے کی کوشش تھی۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تجزیے کے مطابق بابر اعظم کی کارکردگی بی بی ایل میں توقعات کے مطابق نہیں تھی، وہ رنز نہیں بنا پا رہے تھے، اور یہ خدشہ تھا کہ ان کی ٹیم انہیں فائنل میچز میں بینچ پر بٹھا دے گی۔ اب آپ سوچیں، پاکستان کا سب سے بڑا سٹار اگر آسٹریلیا کی لیگ میں بینچ پر بیٹھا نظر آئے تو یہ کتنی بڑی تذلیل ہوگی۔ تو اس ممکنہ شرمندگی سے بچنے کے لیے بورڈ نے قومی کیمپ کا جواز پیش کر کے انہیں واپس بلا لیا۔ اور آسٹریلوی کمنٹریٹرز کے تبصروں نے تو جیسے آگ پر تیل کا کام کیا۔ انہوں نے آن ایئر کہہ دیا کہ بابر اور رضوان عالمی معیار کی T20 کرکٹ کے لیے موزوں نہیں ہیں۔ یہ تو بہت ہی سخت الفاظ ہیں۔ یہ دونوں کا مرکب لگتا ہے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ ان کے سٹرائک ریٹ پر کافی عرصے سے بحث ہو رہی ہے، لیکن جس انداز میں یہ بات کہی گئی اسے تجزیہ نگار نے بدتمیزی قرار دیا ہے۔ یہ واضح کرنا ضروری ہے کہ یہ تجزیہ نگار کی اپنی ذاتی رائے ہے جو شاید آسٹریلوی کلچر پر ان کی مایوسی کی عکاسی کرتی ہے۔ تو ایک طرف عالمی سطح پر بورڈ سیاست کھیل رہا ہے اور دوسری طرف مقامی سطح پر اپنے کھلاڑیوں کی خامیوں پر پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ دونوں واقعات مل کر پاکستان کرکٹ بورڈ کی حکمت عملی کے بارے میں کیا بتاتے ہیں؟ یہی کہ ہمارا بورڈ اکثر رد عمل میں فیصلے کرتا ہے بجائے اس کے کہ ایک طویل مدتی پالیسی بنائے۔ بابر کا معاملہ یہ بھی دکھاتا ہے کہ ہمارے کھلاڑی جنہیں ہم یہاں سپر ہیرو سمجھتے ہیں، جب وہ دنیا کی ٹاپ لیگز میں جاتے ہیں تو انہیں اپنی خامیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو آخر میں ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ایک طرف کرکٹ کا سب سے بڑا سیاسی بحران ہے، آئی سی سی کے اختیار کا امتحان ہے اور پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا فیصلہ ہے۔ دوسری طرف ہمارے اپنے اندرونی مسائل ہیں۔ بالکل، بنیادی کشمکش کرکٹ، سیاست اور پیسے کے درمیان ہے۔ بنگلہ دیش نے اصولوں کی بنیاد پر ایک لکیر کھینچی ہے، بھارت اپنی مالی طاقت کا استعمال کر رہا ہے، اور پاکستان ایک ایسے دوراہے پر کھڑا ہے جہاں اس کا ایک فیصلہ عالمی کرکٹ کے مستقبل کی سمت معین کر سکتا ہے۔ آج کی یہ ساری گفتگو ایک بہت بڑے سوال پر آ کر ختم ہوتی ہے۔ جب کھیل کی دنیا میں پیسہ اور سیاست اس قدر حاوی ہو جائیں تو کیا کسی چھوٹے ملک کے لیے غیرت اور اصولوں کی بنیاد پر طاقتور قوتوں کے خلاف جیتنا ممکن بھی ہے، یا اس طرح کا موقف اختیار کرنا صرف ایک علامتی احتجاج ہے جس کا سب سے زیادہ نقصان آخر میں خود اسی ملک کو اٹھانا پڑتا ہے؟